औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, अक़ीदा ख़त्म नबूवत मुसलमानों के बुनियादी अक़ायद में से एक अक़ीदा है और हर वो शख्स जो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी नहीं मानता वो दायरा इस्लाम से खारिज है। इस बात के ऊपर बेशुमार अहादीस मौजूद हैं और तमाम आलम इस्लाम के मकतब फ़िक्र एक ही ओपिनियन रखते हैं कि अक़ीदा ख़त्म नबूवत के बगैर कोई भी इंसान अपने आप को मुसलमान नहीं कह सकता। हर दौर में ही इस अकीदे को कमज़ोर करने के लिए और इस पर अटैक करने के लिए, वार करने के लिए मुख्तलिफ तरह के हमले हुए हैं और हर दौर में ही सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा कर इस चैप्टर को हमेशा के लिए बंद किया गया है। जी हाँ, मौजूदा दौर के अंदर भी एक ऐसा ही केस, एक ऐसी ही मिसाल हमें देखने को मिलती है जिसका नेम मुबारक सानी केस है। आखिर क्या वजह थी कि सुप्रीम कोर्ट ने इस केस के बारे में अपने फैसले जारी किए और ना सिर्फ ये कि फैसले जारी किए, उनके ऊपर स्ट्रॉन्ग स्टांस लिया, लेकिन फिर सुप्रीम कोर्ट को अवामी उमंगों के आगे और उलमा इकराम के आगे घुटने टेकना पड़े? क्या वजह बनी कि काजी फायज ईसा ने अपने ही दिए हुए फैसले को रिव्यू कर लिया और क्या वजह बनी कि मुसलमानों की उमंगों के आगे एक चीफ जस्टिस ने हार तस्लीम कर ली? ये तमाम चीजें हम आपको बताएंगे आज के इस अहम व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। गुज़श्ता व्लॉग में हमने आपको बताया कि मुबारक सानी केस एक ऐसा केस है जो कि मुसलमानों की उमंगों को, मुसलमानों के जज्बात को डैमेज करने वाला केस था। जी हाँ, मुबारक अहमद कादियानी जो कि एक कादियानी मुबल्लिग थे, उन्होंने तफसीर सगीर के नाम से कुरान पाक की एक ऐसी तफसीर लिखी जो कि मुतनाज़िया थी और ना सिर्फ ये कि उसको लिखा बल्कि प्रिंट करवा के पब्लिक करना स्टार्ट कर दिया। एंड दैट वाज द केस कि जब मुसलमानों को ये पता चला तो उन्होंने कहा कि ये तो पाकिस्तान के अंदर मौजूद तमाम कवानीन की खिलाफ वर्जी है, प्रिंटिंग एक्ट की भी खिलाफ वर्जी है और आईने पाकिस्तान से भी ये मुतसादम एक्टिविटी है। ये केस रिपोर्ट होने के बाद ये लोअर कोर्ट्स में पहुंचा, लोअर कोर्ट से हायर कोर्ट्स में और हायर कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा। सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर 2 फैसले जारी किए, एक फरवरी में और फिर उसी का तफसीली फैसला जारी किया गया जनाबे वाला जुलाई 2024 में। जब सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला पब्लिक किया तो उसके बाद पूरे मुल्क के अंदर इस फैसले को तनकीद का निशाना बनाया गया। मजहबी हलकों में बेचैनी दौड़ गई और तमाम उलमा इकराम इस फैसले के खिलाफ यक जुबान हो गए और तमाम मुसलमानों ने इस फैसले को मुस्तरद कर दिया। उसके बाद कौमी असेंबली के अंदर यह मामला डिस्कस हुआ और फिर कौमी असेंबली के स्पीकर ने इस मामले को सुप्रीम कोर्ट में भेजने का फैसला किया और फिर हुकूमत ने ये तमाम केस रिव्यू के लिए, इसके ऊपर नजरसानी करने के लिए सुप्रीम कोर्ट के अंदर भेजा और सुप्रीम कोर्ट के अंदर मौजूद काजी फायज ईसा ने इस फैसले को रिव्यू कैसे किया और ये फैसला किस तरह से चेंज हुआ, ये सब हम आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले हम आपको ये बताएंगे गुज़श्ता व्लॉग में हमने इस फैसले के बारे में क्या अपडेट्स आपको दी। आईने पाकिस्तान के मुताबिक ये डिफाइन कर दिया गया है कि कादियानी गैर मुस्लिम है। जो कोई जानबूझकर कुरान पाक के नुस्खे या इसमें किसी इक्तबास को नुकसान पहुंचाता है या उसकी बेहुरमती करता है या इसे किसी तौहीन आमेज तरीके से या गैर कानूनी मकसद के लिए इस्तेमाल करता है, उसे उम्र कैद की सजा दी जाएगी जो 3 साल तक हो सकती है और वो जुर्माने की सजा का अहल होगा। किसी हिंदू सिख को आप अपनी मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए गवारा करेंगे तो वो नमाज पढ़ें, कभी भी गवारा नहीं करेंगे। वो कहेंगे इनके यहाँ नमाज है ही नहीं, इनके यहाँ रोज़ा है ही नहीं, इनके यहाँ ये नहीं वो नहीं। तो जब ये मुसलमान हैं ही नहीं, हमारे नहीं, कौमी असम्बली के फैसले के मुताबिक ये मुसलमान नहीं है, तो फिर मुसलमानों की इस्तिलाहत को क्यों इख्तियार करते हैं, क्यों अपना? ये तो इसी तरह है कि आप किसी गुस्ताख रसूल से कहें कि तुम बाहर निकल कर गुस्ताखी ना करो, 4 दीवारी में जाकर कर लो। तो ये जो फैसला सुप्रीम कोर्ट का आया, इसके अंदर और भी कई सुकुम हैं जो माहिरीन हैं कानून जो हैं वो इसकी तरफ बताएंगे। एक चोर रास्ता कादियानियों को दिया जा रहा है कि वो अपनी तबलीग करें, कादियानियत को प्रमोट करें। तो सुप्रीम कोर्ट का तकद्दुस बिल्कुल सर आंखों पर, लेकिन ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, यहाँ फैसला वही होना चाहिए जो शरीयत मुताहरा के मुताबिक हो। एक मुसलमान भी इस बात को कतई गवारा नहीं करता
کہ کچھ کسی ایسی تحریک کو پنپنے دیا جائے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالتی ہو اور وہ اس بات کی دعوت کو عام کرنا چاہتی ہو. اس بات کو کان کھول کر سن لیں. یہ مختلف لالچ اور مختلف دھمکیوں میں آ کر دیتی اس حد تک تو کوئی ایشو نہ ہوتا, لیکن اس بیل کے آرڈر کے بعد جو انہوں نے گائیڈ لائنز فراہم کی ہیں, جو اس کے اوپر تبصرہ فراہم کیا ہے, جو فائنڈنگ دی ہے, اس فائنڈنگ کے اندر کہیں نہ کہیں ایررز ہیں. یہ جو فائنڈنگ ہے ان کی یہ ایرونیس ہے, دیٹ از ناٹ بینگ پاس بائی اپلائنگ پراپر جوڈیشل مائنڈ. جی ہاں, ہمارے علماء کرام اور قانونی ماہرین ان تمام باتوں کے اوپر یک زبان تھے کہ قادیانی غیر مسلم اقلیت ہیں, یہ اپنے آپ کو مسلمان نہیں کہہ سکتے. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ یہ اپنی غیر مسلم عقائد کی تبلیغ کریں, اور وہ بھی ایک اسلامی ریاست کے اندر, اور وہ بھی اس طرح جو کہ آئین پاکستان ان کو اجازت نہیں دیتا. جی ہاں, آئین پاکستان کے مطابق قادیانیوں کو اپنی رہائش گاہوں کیا, اپنی چار دیواری کیا, باہر کیا, کسی بھی جگہ پر تبلیغ کرنے کی پرمیشن نہیں ہے. اب سوال یہ ہے کہ یہ کیس جو سپریم کورٹ کے پاس گیا, اس میں علماء کرام کا موقف کیا تھا؟ جی ہاں, علماء کرام کا اس کیس کے بارے میں ایک ہی موقف تھا کہ یہ سمپلی ایک ضمانت کا کیس تھا, بیل کا کیس تھا, اور اگر سپریم کورٹ صرف ضمانت کی حد تک رہتی تو دیٹ واز ایکسیپٹیبل. لیکن سپریم کورٹ نے اس فیصلے کی وضاحت میں جو موقف اختیار کیا وہ قادیانیوں کے لیے مستقبل میں ایک شیلٹر ثابت ہو سکتا ہے, اور وہ اس کی آڑ میں وہ تمام ایکٹیویٹیز کر سکتے ہیں جو کہ آئین پاکستان ان کو اجازت نہیں دیتا. تو گول مول سا غیر واضح مبہم سا فیصلہ جو دیا گیا ہے, جس کو مس یوز کیا جا سکتا ہے فیوچر میں, اس کو ریورس کیا جائے, دیٹ واز دا پوائنٹ آف ویو. اور یہی پوائنٹ آف ویو سپریم کورٹ میں جب پریزنٹ ہوا تو اس کے لیے 14 کے قریب علماء کرام تھے جن کے نام بھیجے گئے سپریم کورٹ آف پاکستان کو کہ ان 14 علماء کرام کی اوپینین کو سنا جائے. اور یہ تمام علماء کرام مختلف مکتبہ فکر کے تھے, کسی ایک سکول آف تھاٹ سے ان کا تعلق نہیں تھا, اور ان تمام علماء کرام نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے جب اپنی بات رکھی, اپنا موقف رکھا. اور میں آپ کو یہ واضح کر دوں کہ ان 14 میں سے 10 علماء کرام سپریم کورٹ پہنچ پائے. 4 علماء کرام جو علیل تھے یا ملک سے باہر تھے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان نہیں پہنچ سکے. یہ 10 علماء کرام جو کہ سپریم کورٹ میں پیش ہوئے, یہ کوئی مخالف پارٹی نہیں تھے, بلکہ ان کو سپریم کورٹ کے اندر معاون کے طور پر بلایا گیا تھا, اسسٹ کرنے کے لیے ایز اے ہیلپنگ ہینڈ بلایا گیا تھا. اس لیے قاضی فائد عیسیٰ نے ان تمام علماء کرام کی باتوں کو سنا. ان میں مفتی تقی عثمانی صاحب جو کہ پاکستان کے نامور عالم دین ہیں وہ پیش ہوئے, مفتی منیب الرحمان پیش ہوئے, اسی طریقے سے مولانا فضل الرحمان صاحب پیش ہوئے, اور ان تمام لوگوں نے مل کر سپریم کورٹ کے سامنے یہ موقف رکھا کہ آپ نے اپنے فیصلے کے اندر جو 3 پیراگراف لکھے ہیں, پیراگراف نمبر 7, پیراگراف نمبر 42 اور پیراگراف نمبر 49C, یہ 3 ایسے پیراگراف ہیں جن کو مستقبل میں مس یوز کیا جا سکتا ہے. مفتی تقی عثمانی صاحب نے بڑے مدلل انداز کے اندر قاضی فائد عیسیٰ کے سامنے اپنا موقف رکھا, اور انہوں نے فرمایا کہ آپ برائے مہربانی اپنے یہ 3 پیراگراف حذف کریں, اور اس فیصلے کے اندر یہ جو آپ نے ریلیف قادیانیوں کو دیا ہے اس کو ریورس کیا جائے, کیونکہ ریاست پاکستان کے اندر تمام چیزیں قرآن اور سنت کے مطابق ہوگی. ایسی ریاست جو قرآن اور سنت کے تابع ہے وہاں پر ایسی ایکٹیویٹیز کی کوئی گنجائش نہیں. جی ہاں, اس کے بعد تمام علماء کرام نے اپنی اپنی باری کے اوپر اپنا اپنا موقف سپریم کورٹ کے سامنے رکھا. 10 کے 10 علماء کرام کو سنا گیا, اور نہ صرف یہ کہ سنا گیا بلکہ ان کی رائے کو امپورٹنس دی گئی. انہوں نے تمام علماء کرام نے ایک ہی وہاں پر موقف رکھا کہ یہ فیصلہ جو آپ نے جولائی 2024 میں جاری کیا, یہ فیصلہ اسلام اور قرآن سے متصادم ہے. جی ہاں, اسلام اور دین سے متصادم اس فیصلے کے اندر امینڈمنٹ کرنے کے لیے قاضی فائد عیسیٰ کو کنونس کیا گیا, اور پھر قاضی فائد عیسیٰ نے اپنے ہی دیے ہوئے فیصلے کے اندر وہ پیراگراف حذف کرنے کا اعلان کر دیا. اور پھر اس کے ساتھ یہ بھی ہدایت جاری کی گئی کہ گزشتہ فیصلے کے وہ 3 پیراگراف کہیں پر بھی پبلک نہیں کیے جا سکتے, پبلش نہیں کیے جا سکتے. یہی وجہ ہے کہ ہم نے آج کی اس ویڈیو میں ان 3 پیراگرافز کو ایڈ نہیں کیا.
खत्म नबूवत के पैरोकारों की उलमा कराम की मेहनत रंग ले आई और ये फैसला बिल आखिर रिवर्स कर दिया गया। इसका तफसीली फैसला तो बाद में जारी किया जाएगा और पूरी एहतियात से जारी किया जाएगा ताकि कोई ऐसी बात, कोई ऐसी एम्बिग्विटी फैसले में ना रह जाए कि जिसको मुस्तकबिल में कादियानी या किसी भी ऐसे फिरके ने मिस यूज करना हो जो कि मुसलमानों के लिए नाकाबिल कबूल हो। जी हाँ, आज की इस वीडियो में हमने आपको ये बताया कि कादियानियत का वो चैप्टर जिसके ऊपर आज फुल स्टॉप लगा दिया गया है सुप्रीम कोर्ट के आज के फैसले से, वो कैसा रहा, उलमा कराम का इसमें क्या किरदार रहा और इसका सेहरा यकीनी तौर पर पाकिस्तान के तमाम उलमा कराम को जाता है कि जिन्होंने अकीदा खत्म नबूवत के ऊपर मुकम्मल पहरा दिया। आज की इस वीडियो में, आज के इस वीलॉग में इतना ही। इंशाल्लाह अगले किसी वीलॉग में दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। शाद रहें, आबाद रहें, हमेशा आलम इस्लाम और पाकिस्तान की सरबलंदी के लिए अपना किरदार अदा करें। पाकिस्तान जिंदाबाद।